अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी एक बहन ने सवाल किया, साईं महबूब पीर हमें औरत का मुकाम बयान करें कि औरत का भी कोई मुकाम है या नहीं है इस्लाम के अंदर। तो मेरी बहन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में मर्द और औरत को बराबर ही शान अता फरमाई है, बराबर ही मुकाम अता फरमाया है। मेरे और आपके पाक नबी, मेरे और आपके पाक महबूब नबी आखिरुज़्ज़मा खातिमुल अंबिया अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मर्द और औरत को अल्लाह ताला ने एक ही आदम और हव्वा की नस्ल से पैदा किया। ये दोनों बराबर हैं, इनका मर्तबा बड़ा बुलंद है। अक्सर लोगों में ये गलत फहमी है कि जो मर्द है वो औरत से ज़्यादा शान रखता है, तो उस मर्द को चाहिए जो अपनी औरत से ज़्यादा शान रखता है कि वो ये भी जान ले कि औरत के मुकाम में तेरी माँ भी दुनिया में मौजूद है, कि जिसके कदमों के नीचे अल्लाह ने तेरी जन्नत को रखा हुआ है। यानी तेरी जन्नत तेरी माँ के कदमों के नीचे, और वो भी मर्तबा एक औरत ही का मर्तबा है। तो ये बात हरगज़ ना किया करे। मैंने बहुत लोगों से सुना, वो कोई हदीस शरीफ सुना देते हैं, जी वो मर्द को सजदा करने का हुक्म है तो लिहाजा औरत जो है वो सारी ज़िंदगी नौकरानी बनकर रहे। बस अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ ये चीज़ फरमाई, तो वहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी इरशाद फरमाया कि मेरे नबी फरमाते हैं कि जो औरत है अगर ये किसी की बेटी की सूरत में घर में आती है तो रहमत है, यानी बेटी बनकर आए तो अल्लाह ताला की रहमत और रजामंदी होती है। फिर जब ये बीवी बनती है तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया ये नस्ल बढ़ाने के लिए, खामद के लिए खुदा की तरफ से बेहतरीन तोहफा है। ये बीवी की शक्ल में आए तो अल्लाह का तोहफा है, बेटी की शक्ल में आए तो अल्लाह की रहमत और नवाजिश है, बीवी की शक्ल में आ जाए तो तोहफा है। फिर अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि जब ये माँ बनती है अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देता है कि जन्नत उठाकर इसके कदमों के नीचे रख दो। तो अल्लाह अपनी जन्नत उस माँ, जब वो माँ बनती है अल्लाह उसके कदमों के नीचे रख देता है। अब ये भी सुन ले, वो किसी की बहन भी बनती है, बेटी का भी मैंने बता दिया, बहन भी बनती है। तो मेरे और आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों अगर कोई मुझसे पूछे कि या रसूल अल्लाह, हजूर फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह आपके घर में सबसे ज़्यादा इज्जत और दर्जे वाला मुकाम किसका है, तो मेरे नबी फरमाते वो तेरी बहन का मुकाम है। अपनी बहन से मोहब्बत किया कर, यानी तेरे घर की जो सबसे शान वाली चीज़ है वो तेरी बहन है। इसलिए तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि घर अल्लाह ने जो बेटी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा अता फरमाई, तो मेरे और आपके महबूब नबी ने फरमाया, लोगों सुनो, जब अल्लाह बेटा देता है तो अल्लाह फरिश्तों को कहता है फरिश्तों इसका रिज़्क लेकर जाओ, और जब अल्लाह जिस घर में बेटी अता करता है तो मेरे नबी फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते फरिश्तों हट जाओ, इसका रिज़्क मैं खुद लेकर जाऊंगा। औरत का मुकाम इस्लाम ने इतना बयान किया है कि कुर्बान जाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान व अज़मत पर कि बेटी बनकर आए। और मेरे नबी के घर जब जनाब सजदा आई तो मेरे नबी उनका उठकर इस्तकबाल किया करते थे अपनी बेटी का। और यहाँ तक कि खुदा के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा के लिए अपनी चादर बिछाया करते थे और ख़ुद उनको चादर पर बैठाया करते थे और उनका हाथ का बोसा लेकर फरमाते थे, या फ़ातिमा या सैयदा फ़िदा का बीवा अम्मी या फ़ातिमा। यहाँ तक रसूलुल्लाह अपनी बेटी से मोहब्बत किया करते थे। तो बेटी आए तो रहमत आती है, बीवी हो तो अल्लाह ताला की तरफ से तोहफा है, बहन हो तो घर में अल्लाह दर्जे की चीज़ है, माँ हो तो अल्लाह जन्नत माँ के कदमों के नीचे रख देता है और उसके चेहरे को देखना इबादत बना देता है। अल्लाहु अकबर। अच्छा, जब ये बूढ़ी हो जाए तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अपनी माँ बाप को उफ तक ना कहो, यानी वो जो मर्जी आपको कहें खामोशी अख्तियार करें। अगर माँ बाप गुस्से में है तो कमरे से निकल जाएं, उनकी बात का जवाब ना दें। अल्लाह के नबी कहते हैं कि अल्लाह नाराज़ हो जाता है, क्योंकि खुदा ने माँ बाप को रब्बी रहमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, अल्लाह ने इनको रब कहा है। तो जब ये रब नाराज़ हो जाए ना माँ बाप वाले, तो आसमान वाला रब भी रुस जाता है। हाँ, ये बात याद रखें, माँ बाप को कभी नाराज ना करें। इबादत कबूल नहीं होती तो सब्र कबूल नहीं होता, माँ बाप नाराज हो तो।
تو اللہ نے ماں کی یہ شان اور عظمت بنا دی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو اف تک نہیں کہنا، بلکہ یہاں تک فرمایا پھر ماں جب ماں کے دیکھیں نا، ایک عورت ہے، کبھی بیٹی بنتی ہے، کبھی بہن بنتی ہے، کبھی بیوی بنتی ہے، کبھی ماں بنتی ہے، ٹھیک ہے، ایک ہی عورت پھر آگے یہ رشتوں میں چلی جاتی ہے۔ تو اللہ نے اس عورت کو یہ مقام عطا فرمایا ہے، اور انہی عورتوں میں سے حضرت مریم جیسی عورت جو دنیا جہان کی مقدس عورت ہے، حضرت سارہ، حضرت آسیہ، حضرت ہاجرہ، حضرت حوا، اور اسی طرح حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت عائشہ صدیقہ، اور اسی طرح حضرت رابعہ بصری قلندر، اسی طرح دیگر اولیاء اللہ میں سے بہت سی ایسی خاتون ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے مردوں سے بھی زیادہ شانیں عطا فرمائی ہیں ان عورتوں کو، اور بڑے بڑے اکابر اولیاء جو تھے وہ اپنے وقت کے وہ حضرت رابعہ بصری کے شاگرد تھے، اور اسی طرح حضرت عائشہ صدیقہ کے 40,000 صحابہ شاگرد تھے، اور وہ پردے کی حالت میں سمجھایا کرتی تھی، قرآن و حدیث کا درس دیا کرتی تھی۔ تو عورت جہاں پر اللہ تعالیٰ نے عورت کو یہ مقام فرمایا، اللہ نے عورت کو ولایت بھی عطا فرمائی، اللہ نے عورت کو مقام بھی عطا فرمایا۔ بڑے بڑے نبی اور بڑے بڑے ولی عورت ہی کے ذریعے دنیا میں آئے، اللہ نے عورت ہی کو یہ مقام دیا کہ اس نے نبی بھی پیدا کیے اور ولی بھی پیدا کیے۔ تو میری بہن، اللہ نے عورت کو بہت بڑا درجہ عطا فرمایا ہے۔ عورت جب اپنی پہچان کرتی ہے، میں نے بتا دیا، بیٹی بنے تو اللہ کی رحمت بن کر رہے، بہن بنے تو گھر میں ایسا اخلاق پیش کرے کہ لوگ اس سے متاثر ہوں، بیوی بنے تو خاوند کے لیے جنت بن جائے، ماں بنے تو بچوں کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے، ماں بن کر دکھائے، اور اگر اپنے اللہ کی طرف آئے، اولیاء اللہ کی طرف آئے، راہ سلوک کی طرف آئے تو وقت کی قلندرہ رابعہ بصری قلندر بن کر دکھائے۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، سن لیں، عورت کو اللہ نے بہت ہی بلند مقام عطا فرمایا ہے، بہت ہی بلند شان عطا فرمائی ہے، اس لیے اللہ نے نسل آدم کو عورت سے چلایا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، عورت کو کبھی حقیر نہ جانیے گا، عورت کو کبھی پست نہ سمجھیے گا، گھٹیا نہ سمجھیے گا۔ میرے نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو ہر لحاظ میں مقام عطا فرمایا ہے۔ کملی والے نے میں نے پھر آخر پر بتا دوں، کملی والے محبوب نے فرمایا، عورت بیٹی بن کر آئے اللہ کی طرف سے رحمت ہوتی ہے، بہن بنے اللہ کی طرف سے گھر میں سب سے اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے، اگر کسی کی بیوی بنے وہ اللہ کی طرف سے تحفہ بنتی ہے، اگر وہ کسی بیوی کے بعد وہ بچوں کی ماں بنے، اللہ جنت ماں کے قدموں کے نیچے رکھ دیتا ہے۔ وہ بوڑھے ہو جائیں تو رب ارحمہما کما ربیانی، رب کی طرح ان کا احترام کرو کہ وہ تمہارے پالنے والے ہیں۔ قرآن نے فرمایا ماں باپ کا احترام کرو۔ تو میرے دوستو، میرے بھائیوں، عورت کا بڑا ہی اسلام میں بلند مقام ہے۔ میں پھر بتا دوں، اگر یہ اپنی مقام حاصل کرنے کے لیے آئے تو ولیہ کاملہ بن جاتی ہے، اور اگر نفس کی پجاری بن جائے تو یہ فحشہ جہنم میں لے جانے والی چیز بھی بن جاتی ہے۔ یہ بھی سن لے، میرے نبی نے فرمایا قیامت والے دن میں جب معراج پر گیا تو میں نے جہنم میں عورتوں کی کثرت دیکھی، اور کثرت وہ جہلیت کی وجہ سے عورتوں کی کثرت تھی۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، عورتیں جہنم میں زیادہ، یہ بھی اللہ کے نبی نے فرمایا۔ اب عورتوں کو چاہیے کہ اپنے نفس کی مخالفت کر کے، چھوڑ کر، اپنے آپ کو اس سے نکال کر اپنے مقام کو پہچانے۔ بیٹی ہے تو بیٹی بن کر، بیوی ہے تو بیوی بن کر، بہن ہے تو بہن بن کر، ماں ہے تو ماں بن کر، اور رحمت اور برکت اور عزت والی بن کر زندگی گزارے، تاکہ اس کا شمار بھی قیامت کے دن اللہ کی اولیاء خدا میں ہو جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان ساری باتوں کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، عورت کا احترام کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔